वेलकम बैक नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान। मेरे साथ मौजूद हैं खूबसूरत पाकिस्तानी, और एक खूबसूरत पाकिस्तानी नाम खैबर पख्तूनख्वा से ज्वाइन किया है। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं खादिम अली खान साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जी। आपके सब देखने वालों को, सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आप कैसे हैं और क्या सूरत हाल है इस वक्त? क्या पोजीशन है सर? अफगानिस्तान से जंग का तो ऐलान अभी ईद के दौरान जो है वो अता तारक साहब ने बताया है कि ईद के दौरान वहाँ जंग नहीं होगी, लेकिन सूरत हाल सर क्या है खैबर पख्तूनख्वा की? बेहतर है सर? देखिए, एक तो हमने जो है, जो हमारे जो तुर्किया है, सऊदी अरब है, कतर है, चीन है, हमारे जो दोस्त ममालिक हैं। जी जी। एक तो उनकी भी एक वो थी कि जी वो होने चाहिए, सीज फायर होना चाहिए। दूसरा जो है, वो ईद का मुकद्दस दिन है, तो उस हवाले से जो है हमने तो रमजान में भी बड़ा रिस्ट्रेंट शो किया। लेकिन ये जो चंद वाकयात हुए थे, जो बाजवड़ में जो है मदरसे पे इन्होंने खुदकश किया था, और वो हमारे एक डीएसपी साहब जो कोहाट में उनको शहीद किया गया था। और यहाँ तक कि जी जो करक में जो हमारे जवान शहीद हुए थे, उनके जो जख्मी थे उनको एम्बुलेंस को भी जो है उन्होंने निशाना अली बना। बख्शा और अच्छा। तो एक हमने तो फिर भी रिस्ट्रेंट शो किया। तो उसके बाद जो है इनको सबक सिखाना था, और ठीक ठाक सबक सिखाया उनको। अच्छा खादिम अली खान साहब, मुझे ये बताइएगा कि जो अफगानिस्तान के पास ड्रोन है वो पता चल रहा है कि इंडिया उनको फराहम कर रहा है। देखिए, ये तो फ्रॉक्सी है। अगर आप हमारे जो टीटीपी है, वो टीटीपी जो है वो बनी थी 2007 में। अगर आप को याद हो, लाल मस्जिद का वाकया हुआ था, उस जी जी। ये काम तो पहले से शुरू था, लेकिन वो एक रिएक्शन जो है वो आया। और उसको जो है, जो 20 कौंसल खाने थे इंडिया के, वो सपोर्ट कर रहे थे। और ये जो टीटीपी के जितने भी अगर आप टीटीपी स्वात ले, टीटीपी बाजोड़ ले लें, या जो यहाँ पे जमात रहरार था, इनका जो अफगान जिहाद है उनसे कोई ताल्लुक नहीं था। या ये सारे जो है कम उम्र लड़के थे, तारिक अफरीदी था, दरादम खेल का। तो उनको जो है, वो तो ये तो हमें उस टाइम ही पता था कि उनको जो है सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है इंडिया, और वो इंडिया नहीं चाहता कि पाकिस्तान में जो है वो उनकी फ्रॉक्सी थी टीटीपी। अभी जो है हमारा तो बड़ा ख्याल था कि ये जब अगस्त 2021 में आए, तो हमारा ये ख्याल था कि यहाँ पे ये लोगों को रोकेंगे, और पाकिस्तान के साथ एक बरादराना ताल्लुकात रखेंगे। बहुत तवील अरसा हो गया है, दाऊद के जमाने से पाकिस्तान और उसका जो है ताल्लुक बहुत ज्यादा खराब रहा है। दाऊद ने यहाँ पे जो इंसर्जेंट थे, जो कौम परस्त थे, वो उनको लेके गए थे। फिर जो है रशियन आए, वो एक पूरा एक जंग रहा। तो इस तरह जो है हमारे इनके साथ मुख्तलिफ हवालों से मसाइल थे। अशरफ गनी जो है, उससे पहले हामिद करजई, उस दौर में भी मसाइल थे। लेकिन ये आए थे तो हमारा ये ख्याल था कि ये हमारे जो है बरादर है, इनके लिए हम, यानी आप अक्सरियत पाकिस्तान के लोगों ने इनके लिए खुशियां मनाई थी। लेकिन ये तो बीएलए को भी लेके गए, और टीटीपी को मुकम्मल सपोर्ट दिया, और हमारा इनसे सिर्फ एक ही मुतालबा था कि जी पाकिस्तान में जो है आप दहशतगर्दी करने वाले जो उनके सहूलतकार न बने, उनको रोके। लेकिन वो तो उनको अपने नजरियाती दोस्त समझने लगे, या शायद वो ये समझते हैं कि जी उनके पास तो इतनी फौज भी नहीं है, ना उनका कोई सेटअप है। तो वो उन्होंने उसको अपना ताकत समझ लिया। और इस टीटीपी के खातिर जो है उन्होंने पाकिस्तान के साथ अपना बरादराना ताल्लुकात और पाकिस्तान के जो इन पे एहसानात थे, वो सब कुछ इन्होंने बुला दिया। तो जी। हम हाँ। तो मुसलसल जो है दहशतगर्दी के शिकार है। हमारे ना हुजरे महफूज है, न जरगे महफूज है, न मस्जिद अल्लाह महफूज है, अकबर। न स्कूल महफूज अल्लाह है, अकबर। न बाजार महफूज है। और इनकी वजह, और इन्होंने कोई मतलब कोई इंतहा कर दी ना कि हर जगह को ये कोई लोग देखते हैं कि यार हमने इंस्टॉलेशन जो है उनको निशाना बनाना है। पहले जो है तालिबान का वो ये था कि जी हम अमेरिकन के खिलाफ लड़ रहे हैं, और चूंकि अमेरिकन जो है आपने उनको अड्डे दिए हैं, या आप अमेरिकन के इत्तेहादी है, तो अब तो वो चक्कर भी नहीं है ना आपका। तो है, इनका अपना एक नजरियाती एक वो है, एक ब्रांड है इस्लाम का, अपना एक नक्ता नजर है इनका, वो नाफिज करना चाहते हैं।
تو مطلب یہ ہے کہ اب یہ کس لیے لڑ رہے ہیں؟ اب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سب کو، میں تو کہتا ہوں تمام مسلمانوں کو متحد کر دے، سب جڑ جائیں آپس میں اور پاکستان کے لیے مل کے کام کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ افغانستان میں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے بہتر سے بہترین حالات کرے، پاکستان میں تمام مسلمانوں کو ایک کر دے، متحد کر دے، ہماری یہ دعا ہے۔ لیکن پوچھوں ایک راز کی بات خادم علی خان صاحب آپ سے، کہیں گے دل کی بات شاہین کی پرواز سے؟ جی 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 سر، گورنر نہال ہاشمی صاحب سندھ کے گورنر بن گئے، کیا کہیں گے آپ ان کے لیے سر؟ دیکھیں، پاکستان میں جو گراس روٹ کے ورکر ہوتے ہیں نا، اور یہ نظریاتی ورکر جو ہوتے ہیں، وہ اگر کسی منصب حیثیت پہ آتے ہیں تو ہم جیسے جو پولیٹیکل ورکر ہوتے ہیں ان کو بڑی خوشی ہوتی ہے۔ ایک جینون ورکر جو ہے وہ کراچی کا بیٹا جو ہے وہ سندھ کا گورنر بنا ہے، اور انتہائی قابل آدمی ہے، ایک اچھا وکیل ہے، مڈل کلاس سے ان کا تعلق ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ وہ وفاق سے جو ہے اپنے صوبے میں، اپنے خصوصاً کراچی حیدرآباد میں کام کرے گا، اور یہاں پہ وفاقی فنڈ کو بہتر طریقے سے، ایک اچھے طریقے سے اس کا استعمال کریں گے۔ سر آپ سمجھتے، کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اب زیادہ ذمہ داری ہو گئی ہے مسلم لیگ نون کی، پورے پاکستان کے حوالے سے بھی اور سندھ کے حوالے سے بھی؟ سر میں نے تو آپ سے لاسٹ پروگرام میں بھی یہ پوچھا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان کو، شہباز شریف صاحب کو کب ہنگامی دورہ رکھیں گے سندھ کا سر، جس میں حیدرآباد بھی شامل ہے، ماتلی، بدین، ٹنڈولیار؟ سر کب آ رہے ہیں، تشریف لا رہے ہیں ہمارے وزیر اعظم پاکستان سر؟ دیکھیں، ایک تو آپ کو مطلب یہ ہے کہ بہت جلد جو ہے جو آپ کی موٹر وے ہے وہ بہت جلد کمپلیٹ ہو جائے گی انشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اور یہ موٹر وے جو ہے پاکستان موٹر وے کہلائے گی، پشاور سے جو ہے وہ کراچی تک پہنچ جائے گی۔ اس میں بھی جو ہے جو صرف سکر ٹو حیدرآباد نہیں ہے، حیدرآباد ٹو کراچی بھی ایک وہ ہے کہ بالکل یہ جو آپ کا بھی موٹر وے ہے اس سے بہتر موٹر وے جو ہے آپ کو کراچی حیدرآباد کو بھی مل جائے گی۔ دوسرا ML1 ہے، تیسرا جو ہے یہاں پہ کراچی میں ڈیولپمنٹ کے بہت سے پروجیکٹس ہیں، اس پہ جو ہے بہت سے اور غوث کیا گیا ہے، اور وہ تقریباً فائنل ہے انشاءاللہ۔ وفاق کا نمائندہ نہال ہاشمی، ایک ورکر، مسلم لیگ کا فخر، وہ جو ہے انشاءاللہ وہ کام کرے گا، وفاق صوبے کے ساتھ ایک مثالی تعلق رکھے گا، ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کے ساتھ مثالی تعلق رکھے گا۔ سر اس اور وقت بہت کراچی انرجیٹک میں نظر آ رہے ہیں، معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، گورنر صاحب جو ہے بڑے انرجیٹک نظر آ رہے ہیں سر، نہال ہاشمی صاحب، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ کچھ کرنے کے لیے آئے ہیں سر۔ انشاءاللہ اللہ کرے کہ نہال ہاشمی بھائی جو ہے وہ اللہ ان کو سرخرو کرے، اللہ اس کو کامیاب کرے، اور کراچی کو ایک ایسا، کراچی کا بیٹا جو ہے وہ ایک ایسا کراچی کے لیے کرے کہ رہتی دنیا تک جو ہے وہ یاد رہے۔ میں ان کو ایک بات بتاتا ہوں، میں کس زمانے میں گورنر خیبر پختونخوا کا ایڈوائزر تھا، تو اقبال ظفر جگڑا صاحب کو میں نے کھڑا کیا تھا، میں نے کہا یہ 32 گورنر گزرے ہیں، اس میں سے ایک دو جو ہے ان کے نام لوگوں کو پتہ ہے، باقی جو ہے وہ مطلب صرف اس تختی پہ لکھے ہوئے ہیں۔ تو آپ ایسا نام پیدا کرے کہ لوگ جو ہے رہتی دنیا تک آپ کو یاد کرے، اور یہاں پہ 40 FCR کا ظالمانہ نظام ہے وہ ختم کرے، یہاں پہ فاٹا میں ڈیولپمنٹ کرے، یہاں یونیورسٹی نہیں ہے یونیورسٹی بنائے، یہاں پہ کیڈٹ کالجز بنائے، یہاں پہ جو ہے گورنمنٹ ماڈل سکولز بنائے، جو سکول خراب ہے ان کو ٹھیک کرے، یہاں پہ انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ سسٹم ہو، یہاں روڈ انفراسٹرکچر بہتر ہو، یہاں پہ جو ایک اس زمانے میں یہ تھا کہ جی بہت زیادہ کرپشن تھی فاٹا کے اس میں، اور کام جو ہے وہ صرف کاغذوں میں ہوتے تھے، تو ہم نے کہا اس کو جو ہے انشور کرے کہ سر کام آخری نظر 30 بھی آئے۔ سیکنڈ ہیں، اور میرے پاکستانیوں کے لیے بھی میسج، اور آپ تو کی میں طرح کوئی نہال ہاشمی کو یہ سر، کہتا ہوں، نہال ہاشمی بھائی کو یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے اپنا نام پیدا کرے، گورنر بہت سے گزرے ہیں لیکن نہال ہاشمی جو ہے رہتی دنیا تک جو ہے لوگ اس کو یاد کرے کہ نہال ہاشمی ایک گورنر تھا، کراچی کا بیٹا تھا، اور اس نے کراچی کو اور سندھ کے لیے بہت کچھ سر کیا ہے۔ ایک چھوٹا سا سوال ہے، جیسے آپ ماشاءاللہ گورنر خیبر پختونخوا کے جب ایڈوائزر تھے، تو آپ سندھ میں کس کو دیکھ رہے ہیں ایڈوائزر سر، جو ان کو اور مزید مضبوط کرے؟ دیکھیں، ان کا جو ہے ایک دست راست تھا خرم بٹی، وہ انہوں نے جو ہے پارٹی کے لیے بھی بہت بڑا سوشل میڈیا کے محاذ پہ بڑا کام کیا، اور وہ نہال ہاشمی کا جو ہے وہ ایسا دوست تھا جنہوں نے ہر سخت وقت میں، جب سخت وقت بھی آیا تو خرم بٹی کھڑا رہا،
اور وہ ابتلاء کا دوست ہے, وہ سختی کا دوست ہے. انشاءاللہ وہی ایڈوائزر ہوگا, اور وہ بھی گراس روٹ کا ورکر ہے. انشاءاللہ وہ ایک بہتر طریقے سے جو ہے ان کو, اپنے باس کو, اپنے بھائی کو جو ہے ایک اچھے طریقے سے چلائیں گے. اور وہ گورنر صاحب جو ہے وہ یہاں کے ہمارے جو اردو سپیکنگ لوگ ہیں, پختون ہیں, پنجابی ہے, سندھی ہے, سب کو جو ہے, کیونکہ کراچی جو ہے وہ ایک منی پاکستان ہے, ان کو سب کو لے کے چلیں گے. سب کو اور یہ متحد کریں گے دروازے سر. جو ہے سب کے لیے کھلے ہیں. بہت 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 شکریہ خادم علی خان صاحب, آپ نے خیبر پختونخوا سے ہمیں ٹائم دیا, بہت شکریہ. جی حسن, آپ جلدی سے بتاؤ, ٹائم بہت کم ہے, کیا سنانا چاہتے ہو, کیا کہنا چاہتے ہو, کہو دل کی بات شاہین کی پرواز سے. انڈیا اور طالبان کے لیے کہنا چاہوں گا, دس نیشن ڈز ناٹ سیک وار بٹ اف ٹیسٹڈ وی اسٹینڈ ٹو ڈیفینڈ. اور کیا, پاکستان زندہ باد. بس پاکستان زندہ باد. اور کوئی میسج میرے پاکستانیوں کو؟ اور میں کہنا چاہوں گا پاکستانیوں سے کہ ہمیشہ اپنے پاکستان کو صاف رکھیں اور گندگی کہیں نہیں پھیلائیں. ایڈوانس عید مبارک نہیں دینا چاہ رہے؟ عید مبارک میرے پاس سب پاکستانیوں کو. بہت بہت شکریہ. جی منان بھائی, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں کیا کہوں, بس آپ کی باتیں سن رہا ہوں. میں اتنا کہوں گا کہ میں واقعی جو آیا ہوں آج آپ کی محبت میں آیا ہوں, لیکن یہ جو باتیں اتنی ساری ہو رہی ہیں کراچی سے متعلق, میں تو مجھے یقین نہیں کہ کراچی بنے گا ان لوگوں کے ہاتھوں سے. سر ایسی دل دکھانے والی بات نہ میں کریں. مایوس ہوں نہیں سر. انشاءاللہ بنے گا سر. میں کلین مایوسی گناہ ہے سر, مایوسی مت رکھیں سر. ہماری پیپلز پارٹی کام کر کے دکھائے گی انشاءاللہ تعالی. میں تو دعا کرتا ہوں, اور صدر پاکستان جو ہے اب ان کی خصوصی نظر ہے سندھ کے میں اوپر دعا سر. کرتا ہوں, میں دعا کرتا ہوں, یقین مانیے گا. میرے بھائی ہیں یہ لوگ, لیکن اللہ ان کو عقل دے, اللہ ان کو ہدایت دے, اور کچھ ایسا ان کو محبت دے پاکستان سے, خاص طور سے کراچی سے. مجھے کراچی سے بہت محبت ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ. جی فاروق بھائی, آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میں 2 دن پہلے پروگرام دیکھ رہا تھا شاہین کی پرواز, اس میں جاوید صدیقی بھائی نے ایک بہت اچھا جملہ کہا تھا کہ یہ انٹرنیشنل پرواز ہو چکی ہے شاہین کی پرواز, اور ماتلی, حیدرآباد اور جو ہے اس سے باہر بھی, پاکستان سے باہر بھی جو ہے شاہین کی پرواز دیکھی جا رہی ہے. اور میری دعا ہے کہ جس طرح شاہین کی پرواز بلند ہے, اس طرح خالد ارائیں صاحب اور چینل 5 شاہین کی پرواز کی طرح انشاءاللہ ہمیشہ بلند رہے. آمین, اللہ آمین. آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے انکل خالد ارائیں صاحب کے لیے؟ چھپ چھپ کے محبت کرتے ہو, مجھ سے کہتے رہتے ہو کان میں, آج کہو نا, موقع ملا لائیو کہو. میں کہنا چاہوں گا میں بابا کے ساتھ دنیا بھر میں ٹریول کیا ہے. مجھے بابا کے کچھ دوستوں میں ایسی محبت کی کشش دکھی ہے جن میں خالد ارائیں انکل ہے, جو بابا سے خصوصی محبت کرتے ہیں. ماشاء اللہ, اللہ ان کو سلامت رکھے. خالد ارائیں صاحب کو لمبی زندگی و صحت کے ساتھ نظر بد سے بچائے. جی جاوید بھائی, کیا کہیں گے آپ؟ کس بارے میں کیا کہیں؟ جو صورتحال ہے آپ کی ابھی تک جو ہے وہ پینٹ جو ہے خشک نہیں ہوئی ہے سر. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب بھی کچھ کہنے کو بچا ہے سوائے افسوس کے علاوہ؟ دیکھیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مایوسی کفر ہے اور گناہ ہے. ہمیں اللہ کی ذات سے ہمیشہ پر امید رہنا چاہیے. سب سے پہلے تو ایک میں میسیج یہ دوں گا کہ جب بارشیں ہوتی ہیں تو آپ قبرستان ضرور جایا کریں ان لوگوں کے لیے جو آپ کے ساتھ تھے, کیونکہ یاد رکھیں جب بجلی کڑکتی تھی تو وہ آپ کو اپنے سینے سے لگا لیتے تھے. آج شاید آپ کو ان کی ضرورت ہے. دوسری بات دیکھیں, دنیا بھر میں بارش جو ہوتی ہے نا, لوگ انجوائے کرتے ہیں اس کو. بارش رحمت کا ایک ذریعہ ہوتی ہے, مگر مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ یہ جو چند گھنٹوں کی بارش میں ہمارا شہر ڈوب جاتا ہے نا, یہ قدرت کا قصور نہیں ہے, یہ بلدیاتی نااہلی, بد انتظامی اور مجرمانہ غفلت ہے. اچھا, سب سے بڑی بات میں بتاؤں کہ ہر سال وہی کہانی ریپیٹ ہوتی ہے, وہی منظرنامہ آتا ہے کہ جی نالوں کی صفائی کے دعوے ہوئے, کروڑوں روپے کے فنڈ ملے, فوٹو سیشن ہوئی, میٹنگز ہوئی, نتیجہ کیا آیا؟ ایک بارش آئی آدھے گھنٹے کی اور پورا نظام کرپشن کی طرح بہہ گیا. ٹھیک ہو گیا جی. اب آپ بات کرتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے. یقیناً میں آج تنقید کسی پہ نہیں کروں گا, اور شاید میرے بہت سارے سیاسی دوست مجھ سے ناراض ہو گئے اور وہ کالیں بھی کرتے ہیں کہ یار جاوید بھائی نہ کہا کریں. تو میں کسی کے لیے یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کسی کے لیے نگیٹیوٹی کر رہا ہوں, بلکہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ یہ سنو کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. آپ دم کر دیں, پڑھ کے پھونک دیں تاکہ اچھی چیزیں ہو جائیں. بابا کا خطاب تو آپ کو ویسے ملا ہوا ہے سر. نہیں دیکھیں, یہ لوگوں کی محبت ہے کہ انہوں نے مجھے وائس آف کراچی کا لقب دیا. وائس آف کراچی جاوید صدیقی صاحب. تو بات یہ ہے کہ شاید ان کو لگتا ہے, میں تو ایک بزنس کمیونٹی کو لیڈ کرتا ہوں, میرا سیاست سے کوئی وہ تعلق نہیں ہے, دم درود بھی تو کرتے ہیں. نہیں, بات یہ ہے, دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ اپنے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا نہیں کر سکتے, اگر آپ اپنے لوگوں کے لیے بات نہیں کر سکتے تو کیا فائدہ.
अब मैं थोड़ा सा ना खादिम अली खान साहब की भी बात की तरफ आता हूँ। आइए आइए। वैसे तो असूली तौर पे अगर वो चले गए, बात करना मुनासिब नहीं था, मगर चले, कोई बात नहीं, शायद वो सर वो देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं। देखें, इसमें कोई शक नहीं है, निहाल हाशमी साहब से एक अच्छी उम्मीद है, कामरान टेसूरी भाई के भी एक अच्छे इंसान के तौर पर, गवर्नर के तौर पर उभरे, और अल्लाह से दुआ है कि उनके वालदा की शायद तबीयत भी ठीक नहीं थी, तो जी मैं अल्लाह उनको सेहत और जिंदगी। साबिक गवर्नर कामरान टेसूरी साहब की वालदा की तबीयत सही नहीं है, तमाम मुसलमानों से कहूँगा कि उनकी वालदा के लिए दुआ फरमाएं, अल्लाह पाक उनको सेहत अता फरमाए, कामला आजिल अता फरमाए। कामरान टेसूरी साहब यकीनन एक अच्छे इंसान है। बहुत शुक्रिया। अब कराची का हल क्या है, इस पे आते हैं। देखिए, साइंस हर 18वें अमेंडमेंट के मुताबिक हर सूबा आज़ाद है। साइंस सरकार काम कर रही है, क्या कर रही है मैं नहीं कहूँगा, अच्छा कर रही है बुरा कर रही है, ठीक है। मैं तो आज शाहरुख खान की बात, ये देखें, अगर आप दिखा सकते हैं तो जनाब ये जरा दिखाएं ना, मेरे पंचे दिखाएं मेहरबानी करके। तो माशाल्लाह आज मैं डूब के आया हूँ, और मैं कह रहा हूँ कि मैं अपने आप को आज पानी में इस तरह लहरों में, मैं अपने कैमरामैन से दिखाऊंगा, कहूंगा कि देखें कि जैसे मुझे फील होना शुरू हो गया कि मैं एक शाहरुख खान हूँ। गाड़ी मैंने अपनी घर के अंदर दोबारा खड़ी कर दी। सर सलमान खान से क्या आप मोहब्बत नहीं करते? मुझे तो सलमान खान लगते हैं आप। नहीं, मैं लगता हूँ, मगर आज रियल में बन गया हूँ। आज जब मैं बाइक चला रहा था तो मुझे मतलब इतने में उसमें मैं बिल्कुल ऐसे हवाओं में उड़ रहा था जैसे बिल्कुल एक फिल्मी बन नहीं सकते ना, क्योंकि सलमान खान अनमैरिड है। साईं सरकार का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने मुझे ये मौका दिया, यकीन करें। अच्छा, बात यह है कि क्या बारिश की प्रेडिक्शन पहले से नहीं थी? बिल्कुल ना, नाले साफ हुए, कौन से नाले साफ? एक मिनट है, जल्दी से मैसेज पूरा। और सबसे बड़ी बात, आप इस सूबे को अगर आप वाकई काम करना चाहते हैं तो जो फंड दे रहे हैं उसको फेडरल टेरिटरी के अंदर ला लें। जब आप फेडरल टेरिटरी बनाएंगे तो उसका ताल्लुक डायरेक्ट वफाक के साथ होगा। आप जो फंड दें वो बताएं क्या फंड दे रहे हैं और कहां यूज हो रहे हैं। अभी एमपीए साहब भी आए, उन्होंने भी वही एक दूसरे पे इल्जामात की सियासत थी। तो अब हमें इस इल्जामात की सियासत को दफन करना है। जो भी चेक एंड बैलेंस हो वो आवाम के सामने नजर आए और आवाम का काम होते हुए नजर आए। ये नहीं है कि आपने कुछ कहा, इसने कुछ कहा। मतलब बात यह है कि आप देखें कि 8,500 अरब रुपए का टैक्स देता है कराची, तो उसके बावजूद क्या मिल रहा है कराची को? इंशाल्लाह बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाएगा सर। तो मैं लैपटॉप के हवाले से जल्दी से बता दें सर। मैं उम्मीद करता हूं पीपल्स पार्टी से एक तो ये अच्छा काम करेगी इंशाल्लाह, और दूसरी बात लैपटॉप के हवाले से आपने भी ऑफ द रिकॉर्ड बात हो रही थी, तो मेरा डिस्प्ले सेंटर है सदर में, नाज एंड जिना प्लाजा है डिस्प्ले सेंटर, गली नंबर 4, जावेद सद्दीकी, शॉप नंबर G170, और मेरा मोबाइल है 0300-211-8839। क्योंकि देखिए, मैं हमेशा कहता हूं कि हमने हर इंसान ने एक किरदार अदा करना है। तो इसमें मतलब अगर मेरा किरदार भी अगर रत्ती के बराबर भी हो और मेरी कौम आगे पढ़ ले, मेरी कौम आगे बढ़ ले, तो मैं उसको 20% डिस्काउंट दूंगा इस प्रोग्राम के रेफरेंस से। शाहीन की परवाज़ सर फराज शाहीन साहब को कितना देंगे डिस्काउंट? आपके लिए तो जाने जिगर हाजिर है सर। आप तो हमारे आईजी हो माशाल्लाह। तो क्या कहूं मैं सर, मुझे आईजी साहब नाराज हो जाएंगे। नहीं, आप वो पुलिस के आईजी हैं, हमारे दोस्त वाले आईजी। हाँ, मोहब्बत का एक ये है सर। शाहीन की परवाज में मेरे पाकिस्तानियों के लिए एक छोटा सा मैसेज। देखिए, शाहीन की परवाज ने जो कम वक्त में जो अपना मेयर बनाया है और अपने वक़ार को बुलंद किया है, ना सिर्फ अपने वक़ार को बुलंद किया बल्कि कौमी वक़ार को भी बुलंद किया है, क्योंकि उसने सच दिखाया है। क्योंकि अमूमन चैनल्स जो होते हैं वो सनसनीखेज चीजें बता रही जिनका हकीकत से कोई वास्ता नहीं होता, ठीक है ना। मगर मैं शाहीन भाई को इसलिए नहीं कि मेरे दोस्त हैं, सलूट पेश करता हूं कि सच बताते हैं और बेबाक बताते हैं, और उन लोगों को लेते हैं जो मतलब वाकई वो बात भी करते हैं, जो अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने अफवाज के लिए। तो मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूं। बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब 30 सेकंड में मैसेज मेरे पाकिस्तानियों के लिए। जी फराज भाई, एक्चुअली अभी ये सारे हालात तो हैं। अभी देखें, गवर्नर साहब आ गए तो नून लीग से हैं, तो उसके बाद पीपल्स पार्टी भी है, MQM भी है। अब एक सूबे में 3 हुकूमतें हो गई हैं। अब देखते हैं इंतज़ामी सतह पे क्या होता है और अवामी सतह पे क्या होता है। इंतज़ामी सतह पे और अवामी सतह पे सर, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है कि आप अच्छा गुमान पहले लेके आए। गुमान तो अच्छा है, तो हम सबसे अच्छे गुमान की उम्मीद रखते हैं। अल्लाह बेहतर से बेहतरीन करेगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शबीर साहब, बहुत शुक्रिया जावेद सद्दीकी साहब। जी हसन, पाकिस्तानियों के लिए मैसेज। पाकिस्तान से जितना हो सके आखिरी अशरे में रमज़ान के सफ़ेद पोश लोगों की मदद करें। मैसेज। माशाल्लाह बहुत सब्र वाले हो। फहद देख रहे हैं आपको दुबई से। जी हाँ, फहद देख रहे हैं। फहद, अस्सलाम वालेकुम। और मैं पाकिस्तान में बहुत सब्र वाले हैं, इस्तकामत वाले हैं, लेकिन इनके साथ जो हो रहा है अल्लाह करे बहुत अच्छा होने लगे। मेरे तमाम पाकिस्तानी जिसने हुकूमत कर रहे हैं या हुकूमत से बाहर हैं और जो पाकिस्तान के लिए करना चाहते हैं, अल्लाह उनको तौफीक दे, उनको हिम्मत दे कि वो पाकिस्तान के लिए वो काम करें जो पाक फ़ौज कर रही है। आमीन। जी फारूक शाहीन साहब, आप क्या मैसेज देंगे? मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि एक हुए थे तो बना था ये पाकिस्तान, एक हुए थे तो बना था ये मुल्क,
ایک رہیں گے تو بچے گا یہ ملک. پاکستان زندہ ہمیشہ زندہ باد, پاک فوج زندہ زندہ باد. ہمیشہ زندہ باد. جی ناظرین, میں تو یہ ہمیشہ ایک بات یہ کہتا ہوں کہ جڑ جائیے چینل 5 کے ساتھ, اور پاکستان میں اور پاکستان سے باہر ہر جگہ چینل 5 آن ایئر ہے, لائیو لوگ دیکھ رہے ہیں, خصوصاً شاہین کی پرواز کو دیکھ رہے ہیں. چینل 5 ایک زبردست قسم کا چینل ہے, سچ دکھاتا ہے آپ کو, آپ کے دلوں کو سب کو جوڑتا ہے اور دل کے قریب لے کے آتا ہے. چینل 5 کو پورے پاکستان میں پسند کیا جاتا ہے اور پاکستان سے باہر پسند کیا جاتا ہے. آخر میں 2 جملے میں ضرور کہتا ہوں, اگلے پروگرام تک اپنے خوابوں کی پرواز جاری رکھیں. ہم کلوز کیسے کرتے ہیں پتہ ہے نا آپ کو ڈاکٹر صاحب؟ آپ بھی ہماری آواز میں آواز ملائیے گا, جو الفاظ میں کہوں وہ الفاظ آپ نے کہنا ہے. یہ تیرا پاکستان, یہ تیرا یہ پاکستان, تیرا پاکستان, یہ میرا پاکستان, یہ میرا پاکستان, اس پہ دل قربان, اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان. جان بھی قربان. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, پاکستان عوام زندہ باد. بہت شکریہ ناظرین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات السلام علیکم. آپ کا میزبان فراز اکبر شاہین خوش آمدید کہتا ہے شاہین کی پرواز میں. اس پروگرام میں ہم حالت حاضرہ اور قومی اور بین الاقوامی معلومات پہ گفتگو کرتے ہیں اور ماہرین کی رائے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ تیرا پاکستان ہے, یہ میرا پاکستان ہے, اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان ہے. ماتلی, حیدرآباد, کراچی اور تمام پاکستانیوں کو شاہین کی پرواز میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہے آپ کا اپنا میزبان فراز اکبر شاہین. ناظرین, میں چاہتا ہوں کہ چند کچھ اشعار ہیں وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو, جب سے تھاما دامن تمہارا میرے آقا, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا. یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں, یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا میرے آقا. یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں, یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں, کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو, پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو, جب سے تھاما ہے دامن تمہارا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, انہی کے صدقے میں یہ شاہین کی پرواز اور یہ ساری دنیا چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم سب پر اپنا رحم و کرم کرے. رمضان کا آخری عشرہ ہے, اختتام کی طرف ہے. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو موجود ہیں رضوان زبیری صاحب, وہ ہدیہ نعت سرکار کی بارگاہ میں یہی چند اشعار پیش کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. یا نبی سب کرم ہے تمہارا میرے آقا, یا نبی سب کرم ہے تمہارا. یہ جو بارے نیارے ہوئے
ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا میرے آقا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجے تن کے وسیلے سے مانگا پنجے تن کے وسیلے سے مانگا مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے میرے آقا مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں چاہتے ہو اگر نیک نامی آل زہرا کی کر لو غلامی آل زہرا کی کر لو غلامی ان کے صدقے میں زاہد نیازی ان کے صدقے میں زاہد نیازی پرسکون غم کے مارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ رضوان بھائی صاحب ماشاء اللہ جی ناظرین ہمارے پاس آج اسپیشل گیسٹ ہیں حیدرآباد سے آئے ہیں شاہین ہیلتھ کیئر کے ڈائریکٹر ہیں فاروق شاہین صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں آپ خیریت سے وعلیکم السلام اللہ کا شکر آپ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر انہی کے ساتھ موجود ہیں سینئر تاجر رہنما دبنگ گفتگو کرتے ہیں یقیناً ہمارے ساتھ شروع سے جڑے ہوئے ہیں اب تو چند آخری دن ہیں عشرے کے اور انشاءاللہ اس کے بعد بھی عید کے بعد بھی ہمارا ان کا ساتھ رہے گا جاوید صدیقی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انہی کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں بانی ہیں پاک ڈیفنس قومی موومنٹ پاکستان کے ڈاکٹر شبیر احمد صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام آج ہمارے بیچ ڈاکٹر رفیع الدین صدیقی صاحب نہیں ہیں کیونکہ بارش کی وجہ سے اور ان کی تھوڑی سی کمر میں تکلیف بھی تھی تو حیدرآباد سے آنا جانا ذرا مشکل مرحلہ ہے تو میں نے ان کو لائن پہ لیا ہوا ہے میں ذرا ان سے کچھ گفتگو کر لوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈاکٹر صاحب آپ ایک سیکنڈ کے لیے رکیے گا کیونکہ مجھے سب سے پہلے جو ہے جنہوں نے تعاون کیا ہے میں ان کا بتا دوں دی نوبل مین کمپنی ہے جن کا انڈیپینڈنس پرفیوم ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ 24 گھنٹے تک پرفیوم کی خوشبو برقرار رہتی ہے یقیناً ناظرین آپ میرے کہنے پہ ایک دفعہ ضرور استعمال کر کے دیکھیے گا بلال جو ان کے ڈائریکٹر ہیں ان کا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے اور ہمارے ساتھ جو تعاون کیا ہے وہ شاہین ہیلتھ کیئر فاروق شاہین صاحب نے ان کے ڈائریکٹر یہاں موجود ہیں ان کی پروڈکٹ ہے ایسس پلس کیپسول وہ بھی اسکرین پہ ان کا نمبر چل رہا ہوگا آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں جی ڈاکٹر صاحب آپ سنائیے آپ کی کیسی طبیعت ہے بس اللہ کرم طبیعت آپ کی آواز سے بھی جو ہے وہ تھوڑا سا ایسا لگ رہا ہے کہ طبیعت آپ کی کچھ خراب ہے مگر ایک اہم بات بھی یہ تھی کہ آواز آپ کی کم آ رہی ہے رمضان کے آخری عشرے میں ہمارے یہاں منہ مبارک شریف کی زیارت ہوتی ہے گھر پہ ماشاء اللہ تو یہ بھی ایک اہم وجہ تھی اس لیے حاضری نہیں ہو سکی باقی آج مہمان کون کون تشریف لائے ہیں مہمان ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں تاجر رہنما جاوید صدیقی صاحب اور پاک ڈیفنس قومی موومنٹ کے بانی ہیں ڈاکٹر شبیر صاحب ڈاکٹر شبیر صاحب اور جاوید بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فاروق شاہین بھی موجود ہیں محمد طاہر حسین بھی موجود ہیں طاہر کیسے ہیں اور فاروق کیسے ہو سب خیریت ہے ٹھیک ہو جی ڈاکٹر صاحب کہیں دل کی بات شاہین کی پرواز سے حیدرآباد میں بارش کیسی ہے
हाँ बारिश हो रही है, मुस्तकिल हो रही है, तकरीबन 1.5 घंटा होने को आया। और अब रमजान जो है अब तो घंटों का मेहमान है, जी तो बस अब अहम बात यही है कि अब जिस कदर हो सके इन घंटों को, इन सातों को, इन लम्हों की कदर करनी चाहिए और खूब खूब इसमें जिक्र, मुराकबा और अल्लाह से राज़ो नियाज और दुरूद शरीफ, नवाफिल की कसरत करनी चाहिए। अल्लाह पाक हमारे कबूल फरमाए। आमीन। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं कह रहा हूँ जाते जाते ज़रा एक सवाल तो पूछ लें। मैं आज आपको ये कह रहा हूँ कि मेरी तरफ से आप सवाल पूछें। दी नोबेल कंपनी का जो इंडिपेंडेंट परफ्यूम है वो हम किसी को जो भी हमें कॉल करे हम वहाँ तक पहुँचा सकें। आपकी तरफ से सवाल होगा। अच्छा, हमारे आका मौला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी मुबारक बेटियां थीं? हमारे आका मौला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी मुबारक बेटियां थीं? कितनी मुबारक बेटी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। ज़रा करीब आ जाएं, एक राज की बात बतानी है आपको। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और करीब ले आएँ। अपने कैमरामैन से कहूँगा ताकि हमारे लोग हमें सुन सकें। हमारे प्यारे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां थीं, इस सवाल का जवाब दें और दी नोबेल कंपनी की तरफ से इंडिपेंडेंस परफ्यूम हासिल। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान, मेरे साथ मौजूद है खूबसूरत पाकिस्तानी। एक और खूबसूरत पाकिस्तानी अब्दुल मन्नान हमीद साहब ने हमें ज्वाइन किया। सीनियर टीवी आर्टिस्ट हैं, पीटीवी से इनका ताल्लुक है। पीटीवी में भी इन्होंने बहुत काम किया, मुख्तलिफ निजी चैनल्स पर काम किया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम, आपका बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने का और मेरे तमाम दोस्तों को जो मुझे देख रहे हैं। और इन्हीं के साथ हमें जूम पे ज्वाइन किया है नसीर अहमद साहब हैं, जो कि एमक्यूएम पाकिस्तान के एमपी हैं। नसीर अहमद भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो। वालेकुम सलाम। फराज भाई कैसे हैं? तभी ठीक ठाक है? अल्लाह का बड़ा करम है नसीर भाई। आवाज आ रही है मेरी आपको? जी जी आ रही है। आपको तो यहाँ इन स्टूडियो आना था सर, कहाँ रह गए आप? हाँ बिल्कुल, असल में आपकी तरफ मैंने टाइम दिया था, लेकिन मसला ये हुआ कि बारिश की आमद हो गई। उसके बाद फिर हमारी तरफ पार्टी की तरफ से एक मैसेज चला कि अपने हल्के के अंदर जाएं, जो लोगों के मसाइल उनको देखें। तो मैं अनफॉर्चुनेटली मैं अपने हल्के में गया, वहाँ पे जो लोगों के मसाइल थे उस तरफ में मुतवज्जह हो गया। तो अभी मैंने आपका लाइव शो आ रहा था, तो इसलिए मैं कनेक्शन के लिए आपके पास आ गया। मैं बड़ी बड़ी मेहरबानी। और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शब्बीर साहब, जो कि पाक डिफेंस कौमी मूवमेंट के सरबराह हैं। इनके साथ रहनुमा जावेद सिद्दीकी साहब हैं, ताजिर रहनुमा हैं हमारे भाई। बरसात की क्या पोजीशन है आपके इलाके में सर? जी जी फराज भाई, बिल्कुल हालत बड़ी बुरी है। जैसे कि हर साल यही होता है कि जब बरसात होती है तो तमाम दावों की कली खुल जाती है कि पूरा कराची डूब जाता है। अभी तो मुख्तलिफ जगहों पे मैं कह रहा हूँ 20 से 25 मिनट बारिश हुई है, और इनकी जो बैड गवर्नेंस की मिसाल पर नहीं मिलती। हम रोना गाते रहते हैं, चीखते रहते हैं, लेकिन इन पर कोई तवज्जो इनको हासिल नहीं होती। और वैसे ही लोग मैं कह रहा हूँ एहसास से का शिकार हैं, और उसी तरह रो गा के सुबह अपने कामों पर निकल जाते हैं। इलाका गंदगी बन जाता है, और मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा ऐसा ये बारिश की वजह से आपका भी नेट स्लो हो गया सर। नहीं कर सकते हम अपोजिशन में रहते हुए असेंबली के फ्लोर पे आवाज भी उठाते हैं, और इसी तरह से वहां पे मसला यह है कि ब्रेक डाउन हुआ है और तारें टूट गई हैं, पूरा इलाका तारीकी में डूबा हुआ है। ऐसे हो सकता है कि नेट का मसला इशू हो। ये जावेद सिद्दीकी साहब आपसे कुछ पूछना चाहेंगे सर, जल्दी से कहें दिल की बात शाहीन की परवाज से। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? ठीक है। देखें यार, बात ये है कि माशाल्लाह सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने जब ये कहा कि हम तो ये सोच रहे थे यार कमिटमेंट जो है वो कमिटमेंट इस कमिटमेंट, पर जब आपने ये कहा कि आप लोगों की भलाई के लिए और लोगों की सहूलतों के लिए निकल गए, तो मैं आपको जो है खराज तहसीन पेश करता हूँ। मगर बात ये है कि हम कब तक एक दूसरे पे इस इल्ज़ामात की सियासत करेंगे? मुझे ये बताइए कि इसने ये नहीं किया, उसने वो नहीं किया। ठीक है, देखें मेरा शहर जो है ना वो सैलाबों और तूफ़ानों से और बारिशों से नहीं डूबा है। मेरा शहर अशराफिया की अय्याशियों से डूबा है और इनकी करप्शन की वजह से डूबा है। क्या हर साल का रोना और गाना नहीं है बारिश? क्या बारिश की प्रिडिक्शन नहीं थी? मैं खुद नॉर्थ इस्लामाबाद में रहता हूँ, शादमान में। ठीक है जी, मैं वहाँ से आया हूँ। अब मैंने गाड़ी निकाली, मैंने गाड़ी वापस खड़ी कर दी क्योंकि मैं नहीं चला सकता था गाड़ी। मैं बाइक पे आज जब मैं आया तो यकीन करें मैं तो अपने आप को शाहरुख खान समझ रहा था कि मैं ऐसा लग रहा था जैसे कि हवाओं में उड़ रहा हूँ।
तो सर मैं किताब आपको दे चुका हूं, आप बाबा हैं। बात ये है कि मेरे भाई ये कब तक चलेगा? कोई ऐसी मतलब चंद मिनटों की मतलब आधे घंटे की बारिश ने पूरे शहर की कलई खोल दी। जो शहर 8,500 अरब रुपए का आपको टैक्स देता है, आप हमें, चाहे वो आज मैं किसी एक के लिए बात नहीं कर रहा, मैं सबके लिए बात करूंगा, इसमें कोई शक नहीं है कि मेयर कराची की जिम्मेदारी है, मगर क्या आपकी भी जिम्मेदारी नहीं थी? तो बात यह है कि आपने ये कहा, वो ये कहा। मैंने आज ये 10 दिन सारे MNAs MPs के साथ बैठा रहा, मगर सबकी लबों पे एक ही कहा कि इसने ये किया, उसने वो किया। आपने क्या किया? जब आप भी अपोजिशन पार्टी का हिस्सा हैं, PTI भी अपोजिशन पार्टी का हिस्सा थी, तो क्या ये दोनों पार्टी ज्वाइंट वेंचर में, मैं एक लेमैन हूं, मेरा ताल्लुक एक बिजनेस कम्युनिटी को मैं लीड करता हूं अल्हम्दुलिल्लाह कराची और सिंध की, तो बात यह है कि आप लोगों का फर्ज बनता था कि आप लोग जो है एक साथ ज्वाइंट वेंचर बना के आप लोग अपनी तजावीज देते। और अगर आप तजावीज देने के बाद वो नहीं करते, आप आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कि जी हमने ये तजावीज दी थी और हुकूमत सिंध नहीं मान रही है, तो कोई बात होती ना। अब वो हमेशा की तरह रिवायती इतने सारे सवाल कर लिए। जी नसीर भाई, आपका क्या कहना है? फराज भाई मैं इस पे जवाब दूंगा। भाई मेरे बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं। देखिए अगर कहीं कमियां हो रही हैं इसमें हमारी भी जिम्मेदारियां मौजूद है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं MQM पाकिस्तान हर इशू के ऊपर असेंबली के फ्लोर पे आवाज भी उठाती है। अगर बीइंग MPA में अगर अपनी बात करूं, आप मेरी बजट स्पीच के अलावा भी अगर स्पीचेस देखें, मैंने अपने हल्के के लिए आज जो बारिश जो हुई है उसका जो खमियाजा भुगत रहे हैं। जी मैं जाती तौर पे आपको जानता हूं, आप अपने हल्के के लिए बहुत आवाज उठाते हैं, मैं जानता हूं आपको नसीर भाई। नहीं, मैं अभी रिसेंटली बता रहा हूं, ये UC 14 के अंदर अभी इस टाइम पे जो हाल है, जो पूरे घर वहां पे डूब चुके हैं गंदे पानी नाले की वजह से, उसकी सफाई के लिए, उसके इंक्रोचमेंट के लिए मैं बारहा चीखता रहा। इस बात को भी 8 महीने हो चुके, आज भी वो नाला अभी तक सफाई नहीं हो सकी, ना उन पर इंक्रोचमेंट हो सकी है। तो इसका जिम्मेदार कौन है? सिंध हुकूमत है ना। देखिए मेयर कराची की जिम्मेदारी है, टाउन उनके पास मौजूद है, टाउन की जिम्मेदारी है नालों को साफ कराना। मैं बारहा इनको आवाज दे चुका हूं, लेटर लिख चुका हूं, लेकिन इस पर कार्रवाई नहीं हुई। हम तो अपने से काम कर रहे हैं, लेकिन जो हुकूमत वक्त बैठी हुई है वो उसके कानों पे टस से मस नहीं हो रही। इसके जिम्मेदार हुकूमत सिंध है। हम तो चीख रहे हैं ना, हम अपनी आवाज बुलंद कर रहे हैं। बीइंग अपोजिशन पार्टी हम अपने मसाइल लोगों के असेंबली फ्लोर पे ला रहे हैं। काम किसने करना है? हुकूमत सिंध ने करना है, टाउन ने करना है, UC चेयरमैन ने करना है। भाई इसीलिए तो हम रो रहे हैं ना, जो हम 140A को रोते हैं आज तक, हम लोग इसी वजह से रो रहे हैं ना कि जो अख्तियारात है निचली सतह तक आ जाए ताकि लोगों को सहूलत मिल सके। मैं कह रहा हूं आप मेरे साथ चले, अभी आपका कैमरा आप बताएगा कि पूरा मंगोपीर मेरा पूरा हल्का डूब चुका है। वहां पे लोग वहां पे अपने घरों के अंदर से गटर का पानी निकाल रहे हैं, लोग उसमें मसरूफ हैं। यार ये किसकी नाअहली है? सिंध हुकूमत की नाअहली है, ये बैड गवर्नेंस की। सर आप हमारी टीम को सहरी की दावत दें, हम सब वहीं आते हैं। बिल्कुल फराज भाई, आप हमारे बड़े भाई हैं, हम आपको दावत देते हैं, आए इसके हालात पे आप अपनी वीडियो भी बनाएं, और शायद हो सकता है इस वीडियो की वजह से उनको शर्म आ जाए हुकूमत वालों को, तो कोई काम हो जाए, लोगों को सहूलत मिल सके। लोग परेशान हैं फराज भाई, लिटरली मैं सच बोल रहा हूँ, लोग परेशान हैं। मैं इंक्रोचमेंट के लेटर लगा चुका हूँ, हादसा हो चुके हैं। फराज भाई छोटी सी बात मैं बताना चाहूं कि ये मंगोपीर जो डबल रोड है, इसके ऊपर मैंने असेंबली के फ्लोर पे आवाज उठाई थी कि भाई इसको जो डबल रोड है इसको दूसरे रोड को चालू किया जाए, उस पर इंक्रोचर के खिलाफ कार्रवाई की जाए। उस आवाज उठाने के बाद 4 लाशें मजीद उठ चुकी हैं वहां पे मेरे हल्के के अंदर, मंगोपीर रोड के ऊपर कटी पहाड़ी पे 4 लाशें मजीद। इसका जिम्मेदार कौन है? इसका खून का हिसाब हुकूमत वक्त को देना पड़ेगा अल्लाह की बारगाह में। ये बड़ी जिम्मा नहीं है। मैं तो अपनी आवाज उठा रहा हूं, मैं इनको निशानदेही भी कर रहा हूं, लेकिन वो इस चीज को समझने से कासिर है। कोताहियां इतनी हो रही हैं, इंक्रोचमेंट के लेटर लगाने के बाद मैं इदारों से मैं राब्ते कर रहा हूं, पुलिस से मैं राब्ते कर रहा हूं, KMC से मैं राब्ते कर रहा हूं, DC से मैं राब्ते कर रहा हूं। क्या इनका काम नहीं है? क्या MPA उसके आवाज उठाने के बाद भी इदारों को खुद राब्ता करेगा? क्या इनका खुद को नहीं पता हमारा काम क्या है? क्या इंक्रोचमेंट खत्म करना उनकी जिम्मेदारी नहीं है? हम तो रोजाना की बुनियाद पे हम फोन कॉल कर रहे होते हैं, भाई आ जाओ इनके इंक्रोचमेंट के खिलाफ कार्रवाई करो, लेकिन नहीं कर रहे, बेइस हैं। कभी KMC अवेलेबल होती है, कभी पुलिस अवेलेबल होती है, कभी DC अवेलेबल नहीं होता, कभी मुख्तार कार नहीं होता, कभी AC औरंगी नहीं होती। वाह यार क्या है ये? मजाक लगा रखा है लोगों ने, लोगों की जाने जा रही हैं, लोग अपने प्यारों को गटरों के अंदर तलाश कर रहे हैं। ये क्या हुकूमत की कारकर्दगी है? इनको अगर आईना दिखाओ तो बुरा लग जाता है इनको। ये कहाँ का इंसाफ है भाई? नसीर भाई इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाएगा। मजबूरी है, मेरे कान में बादशाह सलामत मौजूद है, हमें जाना है ब्रेक पे। ब्रेक के बाद वेलकम एक नाज़रीन, मैं हूं पाकिस्तान, मेरे साथ मौजूद है खूबसूरत पाकिस्तानी डॉक्टर शब्बीर साहब। आप बताइए कि अभी नसीर भाई हमारे साथ मौजूद हैं, उन्होंने जो बातें की उन बातों से आप मुत्तफिक हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फराज भाई देखें, एक्चुअली अपोजिशन तो है ही नहीं ना,
اب یہ سب کہتے ہیں ہم اپوزیشن میں, پی ٹی آئی والے بھی کہتے ہیں اپوزیشن ہے, ایم کیو ایم کہتی ہے اپوزیشن ہے. اپوزیشن کہاں ہے؟ یہ تو سب حکومت کا حصہ ہے, سب حکومت ہے. دیکھیں خیبر پختونخوان میں کے پی کے اندر جو ہے پی ٹی آئی کی حکومت ہے, وہ اپوزیشن تو نہ ہوئے. سر آپ کہاں سے آ رہے ہیں؟ میں نے سنا 7 سمندر پار سے آ رہے ہیں آپ. جی دیکھیں سمندر میں تیرتے ہوئے آ رہے ہیں سر. ایکچولی ہاسپٹل میں بیٹھا تھا جب آپ کی کال آئی, آنا تھا معمار, تو اس ٹائم وہ آئے ہوئے تھے ہمارے کچھ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کوئی بھائی ہمارے ہاسپٹل کا وزٹ کرنے, تو بس آپ کی کال آئی, ان کو وزٹ کرایا ہاسپٹل کی, چیکنگ تھی نارمل روٹین کی. اس کے بعد پھر یہاں تک پہنچنے میں میرے خیال ہے کہ مجھے کافی لیاری ایکسپریس وے سے آتے ہوئے اور دیگر وہ جو ہے سر, تو لیاری ایکسپریس کا تو کریڈٹ, ایکسپریس وے جو ہے اس کا کریڈٹ تو پیپلز پارٹی کو دیں گے نا, کہ سوراب گوٹ سے کتنی آسان ہو گیا یہاں تک پہنچنا. سر جو اچھی بات ہے اس کی تعریف تو کرنی چاہیے نا سر. وہ تو بالکل ہے. ایکچولی وہ جو بنایا ہوا تھا نا, وہ شیڈ بنے ہوئے تھے, وہ جو ہمارے قریبی وہ اس کے لیاری ایکسپریس وے کے ساتھ جو رہنے والے ہیں وہ کچرا پھینکتے ہیں یا وہ اس طرف آ جاتے ہیں کود کے, تو وہ بھی اتنی طوفانی بارش اور وہ کہ وہ بھی اکھڑ کے گرے ہوئے تھے روڈ کے اوپر. تو بہت زیادہ یہ مسئلہ تھا. تو ایکچولی بات یہی ہے کہ دیکھیں جی, حکومت کا سب حصہ ہیں اور سب حکومت کر رہے ہیں ملک میں, اپوزیشن نہیں ہے. ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرانا غلط بات ہے. ابھی نون لیگ کا گورنر بھی آ گیا یہاں, نہال ہاشمی صاحب. اچھا اس کے بعد آپ دیکھیں خیبر پختونخوان میں پی ٹی آئی, اچھا ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی سندھ میں الحمدللہ, اور وفاق میں بھی یہ مکس ہے نا جی, اور نون لیگ جو ہے وہ پنجاب اور وفاق سنبھال کے بیٹھے ہیں. تو اپوزیشن کہاں ہے؟ آپ چاروں صوبوں میں دیکھ لیں, اپوزیشن نہیں ہے. یہ عوام کو گمراہ کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ وہ کام نہیں کرتے. وہ تو ان کا ماضی جو ہے, پاسٹ بھی ان کا کسی کا تو شفاف ہے نہیں, کرپشن سے پاک نہیں ہے کسی کا بھی, چاہے پی ٹی آئی ہے. یہی سوال میں پوچھ لوں نصیر بھائی سے. برابر ہے بالکل. جی نصیر بھائی, آپ کا کیا کہنا ہے ڈاکٹر شبیر صاحب جو کہہ رہے ہیں؟ ڈاکٹر شفیع صاحب کہہ رہے ہیں, اصل میں یہ ان کو شاید ہسٹری کا پتہ نہیں ہے. جتنا اپوزیشن نے اس ٹائم ٹف ٹائم دیا سندھ حکومت کو, شاید اس سے پہلے کہ کبھی بھی کسی اپوزیشن جماعت نے دیا ہوگا. آپ نے تمام اسپیچز دیکھی ہوں گی, علی خورشیدی ہر اس مسائل کے آواز اٹھا رہے ہیں. ہمارے بینگ آف پارلیمنٹرین جتنے بھی ایم پی ایز ہیں, تمام لوگ ہر ایشوز کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں اور ٹف ٹائم دے رہے ہیں. اپوزیشن کام کیا ہے بھائی؟ ان کے غلط کاموں کی نشاندہی کرنا اور ان کو جتلانا, ان کو بتلانا کہ بھائی آپ کا یہ کام ہے. آپ کی نااہلی کی وجہ سے آج عوام سڑکوں پہ رل رہی ہے, آج لوگ ڈمپر کے نیچے آ کے مر رہے ہیں, ٹرکوں کے نیچے آ کے مر رہے ہیں, گٹر کے ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے مر رہے ہیں. ابھی بھی اس ٹائم پہ بلدیہ کے اندر ایک سانحہ ہوا, دیوار گرنے سے 8 افراد شہید ہو چکے ہیں. ابھی وہاں ریسکیو ٹیمیں نہیں پہنچی. سندھ حکومت کہاں ہے بھائی؟ ہم یہی تو کرتے ہیں کہ بھائی جو لوگ وہاں پہ پریشان آ رہے ہیں ان کی پریشانی دور کرنے کے لیے جو ہمارے ادارے موجود ہیں سندھ حکومت کے جو انڈر آتے ہیں, وہ کیا کام کر رہے ہیں؟ تو سر یہ دیوار جو گری ہے یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ سر میری بات کا جواب دیجیے گا, یہ جو دیوار گری ہے یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ سب کچھ ہم اٹھا کے حکومت پر ڈال دیں گے, عوام کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے سر؟ میں فراز بھی اس بات کا میں جواب دیتا ہوں. دیکھو یہ ناگہانی آفت ہے, اللہ کی طرف سے ایک ہوا چلی ہے اور اس میں دیوار گرنے سے وہاں پہ ہلاکتیں ہوئی. ہم یہ نہیں کہ سندھ حکومت نے کرائی ہے, لیکن اس کو ریسکیو کرنے کے لیے ٹیمیں موجود ہیں نا. کیوں نہیں پہنچے؟ ابھی تک نہیں پہنچی بھائی. جی بالکل پہنچنی چاہیے, بالکل پہنچنی چاہیے, بالکل ریسکیو کی ٹیمیں پہنچنی چاہیے. جی سر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. فراز بھائی ایک چھوٹی سی عرض کروں گا میں. جی نصیر بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں ڈاکٹر شبیر آپ سے. یہ دیکھیں جی کہ جب 18ویں ترمیم کا بل پاس ہوا تھا, صوبائی خود مختاری ہوئی, تو اس کے اندر ایم کیو ایم کا ایک رول تھا کہ انہوں نے ووٹنگ کی پارلیمنٹ میں. اگر یہ نہ ہوتا, آج اگر وفاق مضبوط ہوتا, تو یہ جو صوبوں کے اندر جو معاملات ہیں, اب وفاق کا حصہ ہونے کے باوجود. الیکشن بھی لڑا ہے شاید. جی میں نے 242 سے تھا. جی جی. تو میرے تو آل پاکستان سے کینڈیڈیٹ تھے, پاک ڈیفنس قومی موومنٹ کے الحمدللہ. جی. تو بات یہ ہے فراز بھائی کہ دیکھیں آج جو صوبوں کی حالت ہے, تو صوبوں کی حالت کیوں ہے؟ اب وفاق کے یہ نمائندے ہیں اور یہ اتنے جو ہے ان کے پاس اختیارات نہیں ہے کہ یہ صوبائی سطح پہ یا مقصد کسی ڈویژن سطح پہ کوئی ورک کر سکیں. تو یہ کیوں ہوا ہے؟ اس کی جی نصیر بھائی یہ کیوں ہوا ہے ڈاکٹر صاحب کا پوچھنا ہے آپ سے. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ دیکھیں ہم نے جو 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو ہمارے تحفظات تھے وہ مکمل طور پہ انہوں نے اس پہ امپلیمنٹ نہیں کرایا. سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ تمام اختیارات نچلی سطح پہ جو ڈسٹرکٹ لیول پہ ان کو ڈیلیور کرنے چاہیے. یہ تو ویسے ہی آلریڈی کنٹم آف کورٹ کر چکے ہیں.
देखो हमारी ये जो आवाज उठ रही है, हम जो 18वीं तरमीम का जो 140A को हम इम्प्लीमेंट कराना चाह रहे हैं, उसी की तो लड़ाई लड़ रहे हैं हम। आवाम का मुकदमा इसीलिए लड़ रहे हैं ताकि जो लोगों के डोर स्टेप के ऊपर सहूलियात है वो मुयस्सर आ सकें। भाई जो 140A की जो असल रूह है उसको जगाने के लिए, उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए लड़ रहे हैं। और डॉक्टर साहब क्या कर रहे हैं हम लोग? उसी के लिए तो हम लोग मेहनत कर रहे हैं, उसी के लिए आवाज उठा रहे हैं। अगर हम आईनी तौर पे अगर हमारा जो हक है हम वो मांग रहे हैं तो उनको पीपल्स पार्टी को बुरा लग रहा है। वफाक अगर कोई मसला होता है तो पानी का मसला तो वफाक से मांगे। अब मेरी डॉक्टर साहब पूरी बात सुने, जब वफाक से मांगे। अगर कोई हादसा होता है तो वफाकी इदारे आते हैं, वो आके संभालते हैं। कराची में लॉ एंड ऑर्डर का मसला आता है तो वफाक का इदारा है, रेंजर, वो आके संभालता है। तो जब ये सब चीजें वफाक ने करनी है तो हम अगर हमारी आम आवाज उठाते हैं कि कराची को वफाक के हवाले करते हैं तो उनको बुरा लगता है। कराची की तकसीम की बात करना शुरू कर देते हैं। भाई जब सब चीजें वफाक ने करनी है तो अगर कराची को वफाक के हवाले करते हैं उनको क्या तकलीफ है? अच्छा MPA साहब, मैं 2021 से एक ही बात कर रहा हूँ कि 18वीं तरमीम का बिल जो है ना, इसे कैंसिल किया जाए। ये हमारे लिए सूबाई सीता की खुद मुख्तारी जो है, इसने ना तो सूबे मजीद बने और उसकी वजह से ये बड़े मसाइल बने हैं। हम डिवाइड हो गए हैं और हमारे लिए बड़े मसाइल बन गए हैं। तो इस पे कोई भी बात नहीं हो रही। तो अब क्या ख्याल है, या तो सूबे ज़्यादा बनने चाहिए, मुल्क में मजीद सूबे बनने चाहिए, या ये 18वीं तरमीम का जो बिल है ये कैंसिल होना चाहिए? बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस बात से मैं तबाह करता हूं। जहां पे 2 करोड़ की आबादी से ज्यादा तनासब हो जाए तो वहां पे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनने चाहिए। ऐसा है ना, सब दुनिया जानती है, जहां बड़े तरक्की पजीर ममालिक है, जहां पे 2 करोड़ से प्लस की आबादी हो जाती है तो वहां पे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनने चाहिए। लेकिन सिंध हुकूमत, इनको मैं कह रहा हूं ना कि इनको एक मजे लगे हुए कराची के अंदर बैठ के, और रहते सिंध के अंदर है और आके इधर हुकूमत कर रहे होते हैं। कराची की तरफ कोई तवज्जो होती नहीं इनकी। यहाँ पे जुमा होता है, जुम्मे की शाम को अपने सिंध में जाके बैठ जाते हैं। जब यहाँ की जो मुकामी हुकूमत, मुकामी लोग जब यहाँ पे हुकूमत कर रहे होंगे तो उनके मसाइल डोर स्टेप पे हल हो रहे होंगे। इनको ये अच्छा नहीं लग रहा। कराची जो पूरे पाकिस्तान को उबाल रहा है, ये नहीं चाहते कि कराची बेहतर हो सके, कराची डेवलप हो सके। इनकी नियतों में बदनीयत है। भाई डॉक्टर साहब, आप इस बात को माने, अगर कराची के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव बन जाएंगे तो उससे कराची के आवाम को मदद मिलेगी। जी नसीर भाई, मैं इस बात को नसीर भाई, मैं आपको जो है ना इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम में भी लूंगा और इंशाल्लाह फिर हम इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। आप कह दीजिएगा। नसीर भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने शाहीन की परवाज़ के लिए टाइम निकाला, बहुत शुक्रिया सर। जी हुसैन, आप यूथ के हवाले से कुछ बेटा कहना चाह रहे थे। मोहम्मद ताहिर हुसैन। पहले तो आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा ये मैसेज है, मुख्तलिफ सिग्नल्स पे जो लोग भीख मांग रहे होते हैं, जो लोग कैमरे की तरफ देख के जवाब दें। मुख्तलिफ सिग्नल्स पे जो लोग भीख मांग रहे होते हैं उनको भीख बिल्कुल नहीं देनी चाहिए, क्योंकि वो लोग आदी हो चुके हैं। उनको चाहिए मेहनत करें। जो मेहनत करता है अल्लाह पाक उससे ही कामयाबी देता है। मेहनत ही आपकी असल ताकत है। मेहनत ही असल ताकत है। और कोई मैसेज आप पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की फोर्सेस के लिए, अगर कोई शेर सुनाना चाहो या कोई बात कहना चाहो? पाकिस्तान की फ़ोर्स तो सबसे आला है और पाकिस्तान फोर्स के लिए ये है, जिन्होंने इंडिया को जो शिकस्त दी उससे हमारी यूथ का सर फकर से बहुत बुलंद हुआ है। और मैं एक शेर, हाँ सुनाइए सुनाइए, कहें दिल की बात शाहीन की परवाज़ से। रमज़ान की रिवायतों में नूर छा जाता है, दिल हर दुआ में रब को पुकार जाता है। शहर की खामोशी में उम्मीद जाग उठती है, इफ्तार के लम्हे रहमतें बरसा जाता है। ये महीना इंसानों को अल्लाह के करीब कर जाता है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह हुसैन, क्या खूबसूरत बात की। जी मनान भाई, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? काफ़ी देर से देख रहे हैं जावेद सिद्दीकी साहब को घूर रहे हैं, मुझे नहीं घूर रहे, आप देख लें। आप जावेद सिद्दीकी साहब को मैं घूर नहीं रहा, बल्कि फखरी अंदाज से देखता हूँ कि माशाल्लाह जब भी बोलते हैं खूब बोलते हैं, और आज जिन्होंने भी खूब बात की है वो सही आप बात कुछ भी कर लें, ईदी नहीं देंगे आपको? ये नहीं, मैं लूंगा। जावेद भाई ईदी नहीं देंगे, कितनी भी तारीफ कर लें, चाहे डॉक्टर साहब से कर लें। तय हो गई, दोनों से तय हो गई, ईदी मुझे मिलेगी। अच्छा हाँ जनाब, दोनों से मिलेंगी? जी बिल्कुल इंशाल्लाह। तो फिर वो इधर से घूम के इधर आ जाएगी छोटे भाई के पास? सकते ना, ये रास्ते में रुकावट आ गई है। फारूक भाई को दे देंगे। जी जी, आप क्या कहना चाह रहे हैं? हाँ, मैं ये कह रहा था जनाब यारी कि आज मेरा वाकई मूड बिल्कुल नहीं था, क्योंकि मैं लोगों को मना कर रहा था आज के लिए कि बाहर मत निकलें, बारिश ये वो अजीब वगैरह वो सिलसिला चल रहा है। लेकिन आपने पुकारा और मैंने बहुत कोशिश की कि मैं किस में आऊँ। कोई गाड़ी नहीं मिली, तो आपका शुक्रिया कि आपने अपनी कार भेजी और मैं यहाँ पर आ गया। सर बड़ी मेहरबानी आपके लिए, तो हमारी सारी मोहब्बत, खुलूस, प्यार सब कुछ हाजिर है। का कराची का वाकई बहुत बुरा हाल है। मैं मोती महल गुलशन में रहता हूँ, वहाँ से आते हुए जो पानी की लहर चल रही है, समझ लो छोटा मोटा दरिया सा बना हुआ है। अल्लाह रहम करे, इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर से बेहतरीन की तरफ ले जाए, क्योंकि मुर्तज़ा वाव साहब भी जो है बेहतर से बेहतरीन काम की तरफ निकले हैं। इंशाअल्लाह ताला अच्छा काम करेंगे, कुछ अरसे में आपको कराची बेहतर होता हुआ नजर आएगा। जी फारूक शाहीन साहब, आप क्या कहेंगे? बस सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूंगा आपका शाहीन की परवाज़ का, कि आप लोगों ने मुझे यहाँ बुलाया
اور شاہین دسترخوان کے بارے میں بتاؤں گا کہ حیدرآباد میں اللہ کا شکر ہے شاہین دسترخوان ہمارا چل رہا ہے. جو میرے والد محترم جناب اظہر علی شاہین صاحب نے ان کی زندگی میں شاہین ایک دانہ پروگرام انہوں نے رکھا تھا, تو وہ ماشاءاللہ سے ان کی زندگی سے ہی کنٹینیو چل رہا ہے اور اب تک جاری اور ساری ہے. اور اس میں کچھ ہم نے چینجنگ بھی کی ہیں کہ کچھ جو سفید پوش لوگ ہیں جو ڈائریکٹ دسترخوان پہ آنے میں شرماتے ہیں یا نہیں آ سکتے, تو ہم کوشش کرتے ہیں جتنی ہماری حیثیت ہے, 1 ہو 2 ہو 3 ہو 4 ہوں گھر, تو ہم وہاں خود جا کے جو ہے وہ پرووائڈ کرتے ہیں ان کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے, ضرورت ہوتی ہے. سبحان اللہ. جی آپ ناظرین کہاں جا رہے ہیں؟ میرے کان میں بادشاہ سلامت موجود ہے. ذرا میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا ذرا ایکٹیو تو ہو جائیں سر. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.